कभी कभी एक लम्हा ही काफी होता है सारी खुशियां छीन लेने के लिए। उस सुबह भी सब कुछ मामूल के मुताबिक था। आर्यन और माया की हंसी, रोशनी, सुकून। मगर कौन जानता था कि वही सुबह हमारी जिंदगी का रुख बदल देगी। काश मैंने उस लम्हे दरवाजा बंद रखा होता। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद। आप दोबारा हमारे चैनल टेक्निकल फ्लेयर पर आए हैं, इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। पिछली कहानी आप सबको बहुत पसंद आई और इसी मोहब्बत की वजह से आज हम एक नई और मजीद दिलचस्प कहानी लेकर हाजिर हुए हैं। तो आइए बगैर वक्त जाया किए देखते हैं कि आज की कहानी में हमारे सामने क्या अनोखा सबक छुपा हुआ है। सुबह की नरम धूप सहन में फैल रही थी। मैं नाश्ते की तैयारी में मसरूफ थी और बच्चों के अब्बू दफ्तर जाने के लिए तैयार हो रहे थे। आर्यन अपनी खिलौना गाड़ी चला रहा था। माया उसके पीछे भागती हुई कहकहे लगा रही थी। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। आर्यन बेटा जरा देखो तो, शायद दूध वाला आया है। आर्यन दौड़ता हुआ दरवाजे तक गया। माया भी तजस्सुस से उसके पीछे आ गई। दरवाजा खोला तो सामने दूध वाला खड़ा था, वही जो रोज आता था। मगर आज उसकी नजरें कुछ अजीब थी। चंद लम्हे वो बच्चों को खामोशी से देखता रहा, फिर आहिस्ता आवाज में बोला, अस्सलाम वालेकुम बीबी जी, आज जरा देर हो गई थी। कोई बात नहीं, डाल दो दूध। अब्बू ने जाते जाते एक नजर दूध वाले पर डाली, फिर बच्चों से कहा, याद रखना दरवाजा हमेशा बंद रखना, ठीक है? दूध वाला बर्तन पकड़ाने के बाद चुपचाप चला गया। मगर जाते जाते उसकी नजरें एक बार फिर आर्यन और माया पर रुक गईं। आर्यन ने दरवाजा बंद किया और दोनों बच्चे फिर अपने खेल में मसरूफ हो गए। कभी कभी खतरा वहाँ से नहीं आता जहाँ से हम डरते हैं, बल्कि वहाँ से आता है जहाँ हम रोज बेफिक्री से दरवाजा खोलते हैं। मेरा नाम सफूरा है। 2 छोटे बच्चे थे, आर्यन 7 साल का और माया 5 साल की। वो हमेशा हंसते खेलते शोर मचाते और कभी कभी घर का दरवाज़ा खुला छोड़ देते थे। मैं अक्सर सोचती बच्ची बस पिछली गली में खेल रहे हैं, मैं नज़र रखती हूँ। मगर उस एक सोच ने हमेशा का सबक सिखा दिया। शाम धीमी रोशनी में बदल रही थी जब मैं मार्केट से लौट रही थी। अचानक पड़ोसन का फोन आया। सफूरा, बच्चे कमरे में नहीं हैं और दरवाजा खुला है। मेरे हाथ से थैला नीचे गिरा। आवाज़ हुई मगर कानों ने सुनी नहीं। दिल की धड़कन रुक गई। मैं दौड़कर घर पहुंची। सहन में बिखरे खिलौने, कपड़े, कागज, मगर बच्चे कहीं नहीं थे। मेरा शक दूध वाले की तरफ गया। पड़ोसन से कहा, दूध वाला आज बच्चों को अजीब नज़रों से देख रहा था, कहीं उसने तो मेरे बच्चों को नहीं उठा लिया। पड़ोसन ने गहरी सांस लेकर कहा, मैंने भी सुना है कि पिछले हफ्ते दूसरी गली से कुछ बच्चे गायब हुए थे। लोग कहते हैं कि एक बूढ़ी औरत उन्हें बहलाकर ले गई। मैंने फौरी तौर पर बच्चों के अब्बू को फ़ोन किया। आर्यन के अब्बू, जो उस दिन दफ्तर के एक काम से 3 दिन के लिए शहर से बाहर गए थे। वो जाते हुए बच्चों से बोले थे, याद रखना दरवाजा बंद रखना, ठीक है? आर्यन के अब्बू, बच्चे नहीं मिल रहे हैं और दरवाज़ा खुला है। मैं सामान लेने थोड़ी देर के लिए मार्केट गई थी। वो भी सुनकर फौरन घबरा गए, मगर फिर पुरसुकून अंदाज में बोले, सफूरा, पहले घबराओ मत, सीसीटीवी चेक करो, शायद कुछ पता चल जाए। अब मैं तन्हा लरसती हुई बच्चों की तलाश में निकल गई। लोग जमा होने लगे। मैं और पड़ोसन खाला ने हर जगह देखी, घर, गली, कचरे के डब्बे, छतें, कुछ नहीं मिला। कुछ देर बाद एक शख्स ने कहा, मैंने उसे कल दूसरी हाउसिंग स्कीम में देखा था, मीनार वाली मस्जिद के पास। एक लोकेशन मिली, उम्मीद जागी। मैंने उसी लम्हे बच्चों के अब्बू के मशवरे पर करीबी दुकान के कैमरे की वीडियो देखी। उसकी स्क्रीन पर धुंधला सा मंजर था, मगर फौरन पहचानने में कोई दुश्वारी ना हुई। वीडियो में आर्यन और माया खेलते हुए दिखाई दे रहे थे, हंसते दौड़ते। और फिर अचानक वही बूढ़ी औरत नजर आई, सफ़ेद चादर में, झुकी कमर, हाथ में बैग। वो बच्चों के पास आती है, उनसे बातें करती है और फिर सब आहिस्ता आहिस्ता सड़क की तरफ चले जाते हैं। मेरा दिल जैसे धड़कना बंद कर गया। मैं फ़ौरन मोबाइल निकालकर वो वीडियो व्हाट्सएप ग्रुप्स में भेज देती हूँ। लोगों के मैसेजेस फ़ौरन आने लगे। ये औरत कौन है? हमने इसे कभी नहीं देखा। मेरी आंखों में खौफ और हैरत एक साथ छा गया और दिल में एक बार फिर यही ख्याल आया, क्या वाकई यही वो औरत है जिसके हाथों मेरे बच्चे महफूज हैं या खतरे में? रात हो चुकी थी, बारिश हल्की हल्की होने लगी। मैं छतरी के बगैर दौड़ती जा रही थी, हर मोड़ पर बच्चों के नाम पुकारती, आर्यन,
ہم وہاں پہنچے، ہر چہرہ پریشان، ہر آنکھ تھکی ہوئی، اور دل میں آس تھی۔ ہم سب اس مکان کے قریب پہنچے، سامنے بڑا درخت، پرانا دروازہ، اور وہی عورت چائے کا کپ ہاتھ میں خاموش بیٹھی تھی۔ دور سے بچوں کی ہنسی کی آواز آ رہی تھی۔ میں چیخی، میرے بچے کہاں ہیں؟ وہ چونکی، آہستہ سے بولی، یہ تمہارے بچے ہیں۔ میں نے دیکھا تو خیال آیا کہ شاید بھوکے ہوں، بسکٹ دے دیے۔ میں دوڑ کر آریان اور مایا کو گلے لگا لیا۔ وہ دونوں خوش و خرم صاف ستھرے کپڑوں میں تھے، جیسے ابھی کسی چھوٹی سی مہم سے واپس آئے ہوں۔ میرے آنسو بہنے لگے، خوشی کے، خوف کے اور شکر کے۔ Oh my God! پولیس نے پوچھ گچھ کی۔ بیگم زلیخا مراد ایک مالدار مگر تنہا خاتون تھیں۔ بہت سال پہلے ان کا بیٹا انجینئرنگ کی ڈگری کے لیے کینیڈا شفٹ ہو گیا تھا اور اپنے ساتھ اپنی فیملی بھی لے گیا تھا۔ وہ صرف اپنی بوڑھی ماں کے لیے پیسے بھیجتا رہا۔ اس کے نواسے بھی تھے، تقریباً آریان اور مایا کی عمر کے۔ اس واقعے میں مددگار ثابت ہوا آریان کے ابو کا دوست، جو سیف سٹیز اتھارٹی میں کام کرتا تھا۔ اس نے موبائل لوکیشن اور دیگر ذرائع سے جگہ ٹریس کی اور پولیس کو فوری طور پر وہاں پہنچا دیا۔ جب بیگم زلیخا نے بچوں کو دیکھا تو ان میں اپنے نواسوں کی جھلک دیکھی۔ وہ ان سے بات کرنے لگی اور بسکٹ دینے لے گئی۔ بیگ میں صرف چاکلیٹ اور کھلونے نکلے، کوئی بری نیت نہیں تھی۔ بیگم زلیخا کھڑکی کے پاس بیٹھی تھی۔ بارش کے قطروں کے ساتھ اس کی آنکھوں سے آنسو بھی گر رہے تھے۔ تصویر کے فریم میں ایک جوان لڑکے کی مسکراہٹ تھی، اس کا بیٹا۔ ساتھ 2 بچوں کی پرانی تصویر بھی تھی، شاید وہی جنہیں وہ برسوں سے یاد کر رہی تھی۔ میں نے ان بچوں کو دیکھا تو بس لگا کہ میرے اپنے آ گئے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز لرز گئی اور آنکھوں میں یادوں کا بوجھ صاف نظر آ رہا تھا۔ میں نے بیگم زلیخا سے کچھ نہیں کہا، بس خاموشی سے سر جھکا لیا۔ دل ہی دل میں سوچا، کبھی کبھار غلط فہمی بھی محبت کی شکل میں چھپی ہوتی ہے۔ محلے والوں نے اس کے لیے کھانا بھی بھیجا۔ اب وہ اکیلی نہیں رہی اور میں ہر رات دروازہ بند کر کے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں۔ اگلے دن جب میں بازار گئی، ایک بھائی فرما رہے تھے، زندگی میں خوف بھی رکھو مگر اللہ سے اچھا گمان بھی رکھو۔ افسوس سے احتیاط بہتر ہے اور ایمان امید کے بغیر ادھورا ہے۔ میں وہاں کھڑی رہی، دل میں آنسو اتر آئے۔ میں نے دل ہی دل میں کہا، واقعی اگر خوف کے بعد امید نہ ہو تو زندگی نامکمل رہ جاتی ہے۔ آخر میں نے اپنے بچوں کو سختی سے سمجھایا، نہ ڈانٹا، بس یہ کہانی سنائی، یہ دنیا بہت بڑی ہے، ہر دروازہ کھلا رکھنا اچھا نہیں، مگر دوسروں کی نیت سامنے آئے یا نہ آئے، ہمیشہ احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ آریان نے میری جانب مسکرا کر کہا، ماں ہم اب کبھی دروازہ کھلا نہیں رکھیں گے۔ مایا نے اپنی چھوٹی انگلی میرے ہاتھ میں رکھ دی۔ ہم نے بیگم زلیخا مراد کے لیے بھی اپنا دل کھولا، مگر میری نگاہ ہر شام دروازے کے اس کنارے پر جاتی ہے۔ اللہ کا شکر ہر رات ادا کرتی اور اس کے فضل کی دعا کرتی۔ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی، لیکن اس کا سبق میری سانسوں میں رہ گیا۔ نظر رکھیں، احتیاط سے کام لیں اور چھوٹی لاپرواہی کو کبھی اپنی عادت نہ بنائیں۔ اس کہانی نے یہ سکھایا کہ زندگی میں صرف خوف یا شک نہیں، بلکہ ایمان، احتیاط اور اچھا گمان تینوں کا توازن ضروری ہے۔ والدین کے لیے سبق یہ ہے کہ چھوٹی سی لاپرواہی کبھی کبھی بڑے نقصان کا سبب بن سکتی ہے، اس لیے اپنے بچوں پر نظر رکھنا، دروازے بند رکھنا اور ہر حال میں ذمہ داری نبھانا ضروری ہے۔ ساتھ ہی یہ حقیقت بھی واضح ہوتی ہے کہ ہر مشتبہ نظر آنے والا انسان برا نہیں ہوتا۔ بیگم زلیخا مراد کی طرح کچھ دل ایسے بھی ہوتے ہیں جو دکھ کے باوجود محبت بانٹنا نہیں بھولتے۔ اللہ سے اچھا گمان رکھنا ضروری ہے، ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ خوف کے بعد اگر امید باقی رہے تو انسان کا ایمان زندہ رہتا ہے۔